बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिना कोई गोली चलाए, बिना कोई जो है वो बड़ा नुकसान किए, पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के मजीद इलाकों पर परचम लहरा दिया है। नाज़रीन, बाकायदा तौर पर अफगानी फौज जो है वो भाग खड़ी हुई है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, एक और अहम तरीन खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं, वो ये है कि भारत जो कि पाकिस्तानी सरहदी इलाकों में कशीदगी बढ़ाने के लिए पाकिस्तानी सरहदी इलाकों पर अपनी कशीदगी जो है वो बढ़ा रहा था ताकि किसी वक्त अटैक कर सके। अब पाकिस्तान के जो शेरों की ललकार के बाद भारत दुम दबाकर भाग निकला है। मीडिया पर कोहराम मचा हुआ है और सवालात उठाए जा रहे हैं, आखिर भारत क्या कर रहा था और अब क्या करने जा रहे हैं। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस जो की थी, उन्होंने अफगानिस्तान के हवाले से एक बात की। उन्होंने कहा तुम हमारे बच्चे हो, तुम हमें बताते हो जी कि तुम्हारे पास घड़ियां और हमारे पास टाइम है, तो हमारे पास बड़े बड़े घड़ियाल है। उन्होंने कहा कि बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड, नो बकवास। उन्होंने कहा जी कि जो कुछ तुम लोग कर रहे हो उसका अब हम आपको बड़ा करारा जवाब देंगे और हम जो है वो आपको औकात याद दिलाएंगे कि पाकिस्तान जो है वो क्या क्या कुछ कर सकता है। ये तारीखें हमें ना बताओ, ये जिनको बतानी थी तुमने उनको बताओ। पाकिस्तान जो है वो तुम्हारे साथ क्या करेगा, तुम्हारी सोच है। लेकिन हम तुम्हें वक्त दे रहे हैं कि अभी भी थोड़ा सा वक्त है, अकल का मुजाहरा करो। तो अब नाज़रीन, अकल का मुजाहरा हो गया है, यानी इधर इशारा दिया और उधर वो समझ गए कि इसके बाद जो बड़े साहब हैं उनका अगला जो निशाना है वो क्या होगा। फिर थंडर की जुबान में बात होती है, फिर थंडर आगे समझाता है और फिर जो ड्रोन्स हैं उनकी जुबान में बात की जाती है। तो आज नाज़रीन, जो नवापास का इलाका है, जो कुन्नड़ का एरिया, वहाँ पे सेंसिटिव इलाका है, सरहदी इलाका पाकिस्तान और अफगानिस्तान का। वहाँ पे उलमा और जो कबायली अमायदीन है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के, उनके दरमियान जो है वो बातचीत हुई है। नाज़रीन, चूंकि सरहदी कशीदगी उरूज पे है और अफगानिस्तान का बिल्कुल साथ जुड़ा हुआ बॉर्डर होने की वजह से अफगानिस्तान से दहशतगर्द पाकिस्तान में दाखिल होते हैं और पाकिस्तान ने पहले ही जो गुदवाना है और उसके बाद नाज़रीन जो नूरिस्तान है, ये दोनों इलाके पाकिस्तान के अंदर बाकायदा तौर पे शामिल हो चुके हैं। लेकिन अब नाज़रीन, ये नवापास का जो सेंसिटिव इलाका है, वहाँ पे आज जो कबायली अमायदीन है उनकी बातचीत हुई है और खुद मुख्तारी उनकी जो है उसको कायम रखने के लिए, उसको बढ़ाने के लिए ये ऑप्शंस के तौर पे चीज़ों को जो है वो आगे बढ़ाया गया। और अब एक और इलाका जो है उसने बाकायदा तौर पे पाकिस्तान के साथ इल्हाक कर लिया, पाकिस्तान में वो शामिल हो गया। अफगान तालिबान अब अपनी पोस्टें जो है या अपनी जो अस्करी तंसीबात हैं इनको उठाकर पीछे लेकर जा रहे हैं। तो पाकिस्तान ने बिना कोई गोली चलाए इन इलाकों पे अपना जो है वो झंडा गाड़ दिया है। नाज़रीन, अफगानिस्तान से पाकिस्तान को यही मैसेजेस आते हैं कि सरकार, ये काबुल जो है ये भी अपने कंट्रोल में लें और हमारी जान जो है वो इन नफसियाती मरीजों से छुड़वाएं जो इस वक्त अफगानिस्तान को एक जहन्नुम बना चुके हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त ये जो कुन्नड़ के इलाके हैं, यहाँ से अब बाकायदा तौर पे जो अफगानी फौज है उसने पीछे हटने और इसके दरमियान में एक बफर जोन जो है वो कायम करने का पाकिस्तान ने जो फैसला किया है, उस पर अब जो कबायली अवाम है उन्होंने पाकिस्तान का साथ देने का ऐलान किया है। और यहाँ तक कि जो उनके एरियाज के अंदर मौजूद है, उन्होंने भी कहा कि हम हमारे लिए ये बेहतर है कि हम इधर शामिल हों ताकि ये दहशतगर्द जो है इनसे हम महफूज रह सकें, जिनसे ना हमारी इज्जतें महफूज है, ना हमारे जान माल महफूज है, जो कुछ है वो हमारा तबाह बर्बाद कर देते हैं। तो उसके बाद नाज़रीन, अब अफगानियों को ज़रा थोड़ा सा होश आया है और उनको पता चला है कि पाकिस्तान जो है वो बिना गोली चलाए भी बहुत कुछ करने की सलाहियत रखता है। ये जो दुश्मन की गोद में बैठ के पाकिस्तान को घुराते रहे हैं और पाकिस्तान को धमकियां देते रहे हैं, अब ये काफ़ी हद तक औकात में वापस आए हुए हैं। इसके बाद नाज़रीन, जो अहम तरीन खबर है वो ये है कि आज जिस तरह से पाकिस्तान की अस्करी जो शख्सियात हैं, उन्होंने उसके बाद पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है जिसमें पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तानी वजीर खारजा, पाकिस्तानी वजीर दिफा, उन्होंने भारत को वाशगाफ अंदाज में धमकी दी और बताया कि अगर पाकिस्तानी सरहदों के अंदर दाखिल होने की कोशिश की तो हम तुम्हारे साथ वो करेंगे जिसके बारे में तुम सोच भी नहीं सकते। और जो सरप्राइजेस की बात की तो उसके बाद अब बताया जा रहा है
کہ بھارتی میڈیا پر یہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ آیا بھارت اب پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کی جرت کرے گا یا نہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارت نے بڑی ایک پلاننگ بنائی ہوئی تھی، یہ جو ابھی ریسنٹلی اس نے پاکستانی سرحدوں پر ڈپلائمنٹ کی ہے، پلاننگ یہ کی ہوئی تھی کہ پاکستان کے اوپر اٹیک کریں گے، لیکن پاکستان کی تیاریاں دیکھ کے، پاکستان کے تیور دیکھ کے بھارت جو ہے وہ ناظرین پیچھے ہٹنا شروع ہو گیا۔ یہاں تک کہ بھارتی میڈیا پر سابق فوجی افسران جو ہیں، جنرلز ہیں، ان سے سوالات کیے جا رہے ہیں کہ کیا اب بھی بھارت پاکستان کے اوپر حملہ کرے گا، اور اگر حملہ کرتا ہے تو پاکستان کا رد عمل کیا ہوگا۔ تو ناظرین جو ان کے سابق جنرلز ہیں وہ کہہ رہے ہیں پاکستان کا رد عمل بڑا خوفناک ہوگا، پہلے سے زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے اگر بھارت نے پاکستان کے اوپر اٹیک کیا تو۔ اور یہاں پہ ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں، اس وقت پلاننگ ہو رہی ہے کسی بڑے فالس فلیگ آپریشن کی بھارت کے اندر، اور اس کے بعد پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ جنگ شروع کرنے کی۔ تو پاکستان نے بتا دیا ہے، اپنی ریڈ لائنز کھینچ دی ہیں کہ یاد رکھو ہم امن چاہتے ہیں، یاد رکھو ہم ہمسائے ہیں، ہمسایوں کو جنگ نہیں کرنی چاہیے، دو ایٹمی طاقتیں ہیں، ان کو جنگ نہیں کرنی چاہیے، عوام کے مفادات میں نہیں ہے، لیکن اگر تمہاری تسلی نہیں ہوئی تو پھر ہم تمہاری تسلی بھی کروا دیتے ہیں ایک دفعہ پھر۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں، اس وقت پاکستان نے کچھ نئے ہتھیار جو ہے وہ شامل کیے ہیں، لیکن بہت سارے ہتھیاروں کے بارے میں بتایا نہیں جاتا، یہ سرپرائز ہوتا ہے۔ یعنی پاکستان جو رینج بتاتا ہے، جو چیزیں بتاتا ہے، وہ پاکستان نے پہلے آپ کو بتایا ہنگور کلاس جو سب میرینز ہیں وہ 4 وہاں سے بن کے پاکستان پہنچی ہیں، اور اب 4 جو ہیں وہ پاکستان میں بننی ہے، یعنی مل کے پاکستان اور چائنا کی جو ہے وہ جوائنٹ پروڈکشن ہوگی اس کی۔ تو چیزیں جو ہیں وہ بہت زبردست، ابھی آج جو ہے وہ فتح 3 سپر سونک میسائل جو ہے اس سے بھی پردہ اٹھایا گیا ہے، اور HD-1 کے نام سے یہ چائنیز میسائل ہے جس کو انڈکٹ کیا گیا ہے، سپر سونک سپیڈ کے ساتھ یہ ٹارگٹ کی طرف لپکتا ہے اور اسے تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ یعنی ایک کے بعد ایک سرپرائز پاکستان جو ہے وہ دے رہا ہے۔ دشمن اب پیچھے ہٹنے کی کوشش کر رہا ہے، بھارتی میڈیا کہہ رہا ہے جی کہ حملہ کیوں نہیں کر رہے، کیونکہ شاید انہوں نے تو یہ پلان کر رکھا تھا کہ یہ 7 مئی کو 8 مئی کو انہوں نے پاکستان کے اوپر اٹیک کرنا ہے، 9 مئی تک انہوں نے جو ہے وہ چیزیں کی ہوئی ہیں، لیکن پاکستان اس وقت ہائی الرٹ بھی ہے، پاکستان نے اس وقت اپنی ایئر فورس کو ہائی الرٹ پہ رکھا ہوا ہے، جنگی پروازیں بھی جاری ہیں، دوسری طرف پاکستان نے نوٹم بھی جاری کر رکھا ہے کہ کوئی سویلین پروازیں جو ہیں وہ ان ایریاز کے اندر نہ آئیں، اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین پاکستان نے بھارت کو ایک اور بہت بڑا جھٹکا دیا ہے کہ مستقل طور پر بھارت کے لیے اپنی فضائی حدود بند کر دی ہیں۔ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ 1 مہینے کے لیے، 2 مہینے کے لیے، اور بھارت کو ہوتا تھا کہ شاید اب کھل جائے، لیکن پاکستان نے مستقل جو ہے بھارت کے لیے اپنی فضائی حدود بند کرنے کا باقاعدہ اعلان کر دیا ہے۔ یہ بھارت کی ناظرین انٹرنیشنل فلائٹس جو ہیں ان کی موت ہے، اور انہوں نے باقاعدہ طور پہ جو ان کی ایئر لائنز ہیں، نہ صرف ایئر انڈیا بلکہ دیگر جو ایئر لائنز ہیں انہوں نے بھی انٹرنیشنل فلائٹس جو ہیں ان کو کینسل کر دیا ہے، معطل کر دیا ہے، اور ابھی کچھ جو دیگر انٹرنیشنل کنٹریز کی فلائٹس ہیں وہ موو کر رہی ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔